क्या आपने भी कहीं ये अलाउ या एग्री का बटन तो नहीं दबा दिया? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा हॉट टॉपिक चल रहा है, व्हाट्सअप। हर जगह व्हाट्सअप की ही बातें चल रही हैं, चाहे वो व्हाट्सअप पे हो, फेसबुक पे हो या और किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर हो, व्हाट्सअप की ही बातें की जा रही हैं कि व्हाट्सअप की जो नई पॉलिसी आई है और उसकी अपग्रेडेशन के हवाले से कुछ परमिशंस उन्होंने मांगी हैं और तकरीबन लोगों ने बिना सोचे समझे वो परमिशंस दे दी हैं, उसको अलाउ कर दिया है और उसको एग्री कर दिया है। लेकिन किसी को वो नहीं मालूम कि उस परमिशंस के अंदर व्हाट्सएप ने क्या बोला है और आपने उसे किन किन चीज़ों की परमिशंस दे दी हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकती हैं। सबसे पहले हम बात करें व्हाट्सएप की और व्हाट्सएप की इस अपडेट के बारे में कि अगर आपने इसको अपडेट दिया तो क्या होगा और अगर आपने इसकी परमिशंस को डिनाई कर दिया, इसको परमिशंस नहीं दी, नॉट नाउ कर दिया, तो क्या होगा। जैसा कि इन्होंने अपनी पॉलिसी के अंदर बताया है कि फरवरी 8 जो कि नेक्स्ट मंथ की 8 तारीख तक आप यूज़ कर सकते हैं व्हाट्सएप। उसके बाद ये आपका व्हाट्सएप बंद कर देंगे, आप यूज़ करने के बिल नहीं रहेंगे इनका व्हाट्सएप। और अगर आप इसको अलाउ कर देते हैं तो ये आपसे किन किन चीज़ों की इजाज़त मांग रहे हैं वो मैं कुछ डिस्कस करता हूँ। बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट इन्होंने बनाया और आई थिंक इन्होंने जान के बनाया होगा ताकि आप लोग ये पढ़े ना, बिना पढ़े आप लोग कर सकें। कुछ पॉइंट्स मैंने निकाले हैं कि पहले तो ये होता था कि कंपनीज़ जैसा कि फेसबुक, गूगल वगैरह ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ करने दे रही है अपनी सर्विस, तो ये आपसे डेटा लेती हैं और फिर वो डेटा यूज़ होता है कैंपेन्स चलाने में। जैसे कि हम लोग कैंपेन्स चलाते हैं डिजिटल मार्केटिंग वगैरह के अंदर, एड्स चलाते हैं, तो उसके अंदर वो डेटा यूज़ होता है और इंक्लूडिंग आपके फ़ोन का कैमरा, आपके फ़ोन का माइक वगैरह ये सब यूज़ होता है। ये सारी बातें ऑलरेडी थी, अगर इसके ऊपर बहुत सारे लोगों को मुझे पता है नहीं पता होगा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन, तो मैं सोच रहा हूँ अभी मुझे आइडिया आया है इसका कि एक इसी की ऊपर भी एक वीडियो बनाई जाए कि आप क्या क्या एक्सेस कंपनीज़ को दे चुके हैं ऑलरेडी। तो आज का हमारा टॉपिक व्हाट्सएप के ऊपर है, तो आज हम यही बात करेंगे कि इनकी अगर आप डिनाई कर दें तो ये मैंने आपको जैसा बताया फरवरी 8 तक का आपके पास टाइम है और अगर आप इसको करें तो ये क्या क्या चीज़ें आपकी ले रही हैं। सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि ये हार्मफुल इस लिहाज से है कि पहले सिर्फ इनकी आपकी इन्फॉर्मेशन यूज़ होती थी एड्स के लिए, अब ये इन्फॉर्मेशन उन्होंने लिख दी है कि ये इन्फॉर्मेशन सेल भी कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन आपकी पब्लिक हो सकती है, जिसके अंदर आपका बैटरी स्टेटस है, लोकेशन है, वाईफाई सिग्नल्स वगैरह किस वाईफाई के ऊपर है। और एक और बात आपको मैं मज़े की बताना चलूँ, अगर आपने अपना वाईफाई के ऊपर आप कनेक्टेड हैं और लेट से कोई आपका दोस्त आता है या कोई कज़न वगैरह, कोई रिश्तेदार वगैरह कोई आ गया आपके घर पे और वो आपके वाईफाई से कनेक्टेड हुआ, तो और उसने कभी ना फेसबुक यूज़ किया, ना व्हाट्सअप यूज़ किया, ना गूगल यूज़ किया, इस तरह के कोई प्लेटफॉर्म यूज़ नहीं करे, उसका कोई अकाउंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपके व्हाट्सअप आपके राउटर के ऊपर एक्सेस करके उन सब का भी डेटा निकाल सकता है जो कि आपके वाईफाई से कनेक्टेड हैं। यानी कि अगर वो फ्यूचर में कभी व्हाट्सअप वगैरह इन कंपनीज़ के ऊपर आते हैं तो उनकी प्रोफाइल एक बैक एंड पे ऑलरेडी बनी हुई होगी। बाकी आपका लोकेशन है और भी इस तरह के बहुत सारे वो हैं और हो सकता है ये भी इन्होंने मेंशन किया कि अभी तो इनका प्लान नहीं है लेकिन फ्यूचर में ये कर सकते हैं कि आपको एड्स भी आने लग जाएं आपके व्हाट्सएप के ऊपर। तो आई थिंक अब इसका कोई हमें ऑल्टरनेटिव देखना चाहिए, जैसा कि और भी कुछ कंपनीज़ हैं जो इसकी ऑल्टरनेटिव है, जैसा कि टेलीग्राम वगैरह। और आप जैसा सब जानते ही होंगे कि ये जो कंपनीज़ हैं ये सारी फेसबुक ओन हो गई हैं। फेसबुक के अंडर व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और मैसेंजर भी आता है, तो ये सारी आपकी जो डेटा है वो सारा शेयर होता है फेसबुक के साथ। फेसबुक इसको यूज़ करता है और अब तो इन्होंने कह दिया है कि वो कंपनीज़ को अगर वो चाहें तो वो कंपनीज़ को सेल भी कर सकते हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा हमारे लिए
ہارمفل ہو سکتا ہے۔ اس کے اوپر بہت سارے لوگوں کی اگینسٹ بہت ساری ویڈیوز آئی ہیں کہ فیس بک نے جب واٹس ایپ آن کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ واٹس ایپ کا ڈیٹا فیس بک سے شیئر نہیں ہوگا، لیکن اب ایسا کر رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے آواز اٹھائی ہے، اور مے بی کہ اب ان پالیسیز کو دیکھتے ہوئے شاید ہماری پاکستان گورنمنٹ واٹس ایپ کے اوپر بین لگا دیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہمیں اس کا کاز پتہ نہیں ہوتا کہ کیوں انہوں نے بین لگایا ہے، تو ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے۔ اور اگر میں چاہتا ہوں اگر ایسا کچھ ہو تو ہمیں پاکستانی گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ کچھ یہ چینجز کریں۔ اور آئی تھنک یہ پالیسیز کسی بھی کمپنی کو نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت زیادہ ایسا کسی کمپنی نے پہلے نہیں کیا۔ تو آئی تھنک ہمیں گورنمنٹ اگر ایسا کرے، اور گورنمنٹ کو ایسا کرنا چاہیے، یا پھر ہمیں کوئی الٹرنیٹیو دیکھنا چاہیے، کیونکہ یہ بہت زیادہ انفارمیشن لے رہا ہے واٹس ایپ، جو کہ ہارمفل ہو سکتا ہے۔ آگے بات کرتے ہیں، واٹس ایپ دو طرح کا یوز ہوتا ہے، ایک بزنس اور ایک نارمل، اور تقریباً کچھ لوگ بے فضول میں بھی واٹس ایپ بزنس یوز کر رہے ہوتے ہیں ایسی شغل میں، تو ان کا کوئی کام وغیرہ نہیں ہوتا، لیکن واٹس ایپ بزنس یوز ہوتا ہے کمپنیز وغیرہ کے لیے، کسی بزنس کے لیے۔ وہی آگے جا کے بزنسز واٹس ایپ کو پیسہ کما کے دیں گے اور کام لا کر دیں گے، تو واٹس ایپ ان کے ساتھ بھی یہ شیئر کر سکتا ہے، اور دوسری جو کمپینز وغیرہ آپ کی فیس بک پہ چل رہی ہوتی ہیں ان کے ساتھ بھی۔ ہم جہاں تک کی بات کریں کہ اس کا آلٹرنیٹیو دیکھنے کے لیے اگر ہم کچھ چیک کریں یا کچھ موو کرنے کی سوچیں تو یہ بہت زیادہ مشکل ہے، کیونکہ یہ سیل فون ہے، اور اس سیل فون کے اوپر پورے لوگوں کے بزنس ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ واٹس ایپ کے اوپر ہی ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس سے سوئچ کرنا کافی زیادہ مشکل ہوگا۔ اور لیکن کچھ اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا، کیونکہ اگر آپ نے ان کو اپنی پرمیشنز دے دی تو نہ صرف آپ کا ڈیٹا بلکہ جو آپ کے وائی فائی سے کنیکٹڈ لوگ ہیں ان سب کا ڈیٹا بھی شیئر ہو سکتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس اب تک نوٹیفیکیشن نہیں آیا تو اگر نوٹیفیکیشن آئے تو اس کو آپ لوگ ضرور پڑھیے گا، پورا جتنا بھی بڑا ڈاکومنٹ ہے تو کوشش کریے گا اس کو پورا پڑھیں، اور پھر جا کے آپ جو بھی اپنا فیصلہ تو آپ لوگوں کا ہی ہوگا، تو جو آپ لوگوں کو بہتر لگے وہ کریں۔ ایک میسج پہنچانا تھا، کافی شور چل رہا تھا، اور آج صبح میرے پاس بھی یہ پالیسی آئی ہے، اور میں بھی اب تک سوچ میں ہوں کہ میں کیا کروں، تو سوچا اس کے اوپر میں تھوڑا سا سرچ کر کے آپ لوگوں کو بتاؤں کہ یہ کیا ہے۔ اکثر ہمارے پاس عادت ہوتی ہے کہ ہم بنا سوچے سمجھے الاؤ کر دیتے ہیں، ہم کافی کوئی بھی ایپ یوز کریں ہم نہیں پڑھتے، ہمارے پاس رجحان ہی نہیں ہے کہ ہم کوئی پرائیویسی پالیسی وغیرہ پڑھیں۔ اور جو کمپنیز آپ سے ڈیٹا مانگ رہی ہوتی ہیں یا پرمیشنز مانگ رہی ہوتی ہیں، تو وہ بھی یہی چاہتی ہیں کہ آپ لوگ نہ پڑھیں۔ وہ اتنے لمبے کچھ لنکس کے اندر لنکس کر کے بہت بڑا ڈاکومنٹ بنا دیتے ہیں، جو بندے کو اچھا خاصا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اس کو پڑھنے کے لیے، تو وہ اسکپ کر دیتے ہیں۔ لیکن ایسا نہ کیا کریں، اس کو پڑھ لیا کریں، جو آپ کو کسی بھی نقصان سے یا معلومات کے لیے آپ کو ضروری ہے۔ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے جو دوست ہیں، ریلیٹیوز وغیرہ ہیں، وہ بھی پرمیشن بنا سوچے سمجھے نہ دے دیں، وہ ان کو پتہ ہو، اور اس کے بعد وہ پرمیشن دیں یا نہ دیں، جو بھی فیصلہ کریں۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، اور میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ لوگ دیکھ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔